से कुछ देर पहले फवाद चौधरी साहब ने एक स्टेटमेंट दी है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट से हमारे ताल्लुकात ठीक होते तो हम आज भी हुकूमत में होते। यानी जो अमरीकी साजिश का जो बयानिया पीटीआई ने बनाया था, इसका मतलब ये कि आपने खुद ही उसमें से हवा निकाल दिया कि कोई साजिश नहीं हुई थी, बस आपके ताल्लुकात इधर खराब हो गए थे तो हुकूमत चली गई। जी नहीं, मैं इससे इत्तफाक नहीं करता। हमारा बयानिया वही है जो इमरान खान साहब पेश कर चुके हैं और पीटीआई का बयानिया यही है कि हमारे अंदरूनी मामलात में मदाखलत हुई और ये जो एक रिजीम चेंज का एक एक्सरसाइज है, इसके साको सबाक है, ताने बाने जुड़ते हैं और तभी हमने ये मुतालबा किया और वो मरासला जो है हमने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की खिदमत पे पेश किया कि उसको देखकर वो एक जुडिशल कमीशन कायम कर दें और वो जुडिशल कमीशन जो है वो देख ले कि हकायक क्या है, दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। ठीक है, तो इसका मतलब कि शाह साहब फवाद चौधरी साहब जो हैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रह चुके हैं, बड़े सीनियर रिस्पॉन्सिबल एक लीडर हैं पीटीआई के, तो वो अगर ये कह रहे हैं कि हमारे ताल्लुकात इस्टेब्लिशमेंट से ख़राब थे इसलिए हम निकले, इसका आप उसको बिल्कुल उसकी नफ़ी कर रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात बिल्कुल ठीक थे पीटीआई के। मैं ये नहीं कह रहा, मुझे बैकग्राउंड नहीं मालूम कि उन्होंने ये सवाल क्या था और उसका पसे मंजर क्या था। जब तक वो मेरे सामने ना हो मैं उस पर कॉमेंट नहीं कर सकता। मैंने आपको पेश किया है जो पार्टी का नुक्ता नजर है, वो मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दिया है। ठीक है, अच्छा शाह साहब वो ये फरमा रहे हैं फवाद चौधरी साहब कि अगर इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात खराब ना होते तो हम आज भी हुकूमत में होते। फवाद चौधरी साहब ने किस पस मंजर को सामने रखते हुए बयान दिया, मैं इस पर कॉमेंट नहीं कर सकता। मैं अर्ज कर रहा हूं जो पार्टी का बयानिया है मैंने आपकी खिदमत पे पेश किया है। इमरान खान साहब जो पेश कर रहे हैं मैं उसी को दोहरा रहा हूं और ये हमारी पार्टी की पोजीशन है। ठीक है, शाह साहब आज सेनेटर इल्हान उमर से भी मुलाकात हुई और बड़ा उस पर तनकीद है सोशल मीडिया पर कि जी एक तरफ तो आप कह रहे हैं कि रिजीम चेंज अमेरिका ने करवाया, फिर अमेरिकी सेनेटर से आप मिल रहे हैं, तो एक तो ये बताइएगा कि क्या मुलाकात में उन्होंने इस अमेरिकी जो मुबैना साजिश है उसका उनसे तस्करा किया? पहली बात तो ये है हमारी अमेरिका के साथ या अमेरिकी कांग्रेस के साथ कोई जंग नहीं है। मत भूलिए, हम अमेरिका के अहमियत को भी समझते हैं और उनके साथ अच्छे ताल्लुकात की अहमियत से नावाकिफ नहीं है। हम सिर्फ ये कह रहे हैं हमें अमेरिका की दोस्ती कबूल है, गुलामी कबूल नहीं है। ये डिस्टिंक्शन आप जरा समझ जाइए, नंबर एक। नंबर दो, इल्हान उमर साहिबा आप तशरीफ लाई और उनको दावत हमने दे रखी थी, हमारी गवर्नमेंट ने दावत दी थी, आप वो तशरीफ लाएं और हम उन्हें खुश आमदेद कहते हैं। उन्होंने बड़ी हिम्मत के साथ वहां कांग्रेस में, यूएस कांग्रेस में बहुत से ऐसे मामलात जिनमें पाकिस्तान दिलचस्पी रखता है उन्होंने आवाज उठाई। इस्लामोफोबिया पर जो हमारा नुक्ता नजर है उसकी वो आवाज बनी। जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हैं, जो मकबूजा कश्मीर में वहां जबर हो रहा है, तशद्दुद हो रहा है, उस पर उन्होंने डिबेट करवाई और वो डिबेट कोई 4 घंटे की डिबेट थी और उन्होंने अपना ये बहुत बड़ा कदम लिया। तो हम ऐसे सेनेटर्स की, कांग्रेसमैन की इज्जत करते हैं जो इंसानी हकूक की बात करते हैं, जो इंसानियत की बात करते हैं और जो असूली मौके पर स्टैंड देते हैं। तो आज वो आई, वजीर आज़म अपना इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात हुई, बहुत अच्छी मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि वो उनकी शख्सियत से बहुत मुतासिर हैं और वो समझती हैं कि आज इमरान खान करोड़ों 1 अरब से ज्यादा मुसलमानों के दिल की तर्जुमानी कर रहे हैं। जो मुख्तलिफ इश्यूज पर उन्होंने स्टैंड दिया है उस पर हम उनको सराहते हैं। तो शाह साहब उन्हें तो फिर अफसोस भी हुआ होगा जो जिस तरह आपका बयानिया है कि एक अमरीकी मुदाखलत से रिजीम चेंज हुई और इमरान खान साहब को हटाया गया, इसका कोई तस्करा नहीं हुआ इस मीटिंग में?
کہ اس میٹنگ میں ہم نے یہ ڈسکس نہیں کیا جن ایشوز پر ان کا ایک پبلک نے پوزیشن دی ہے، اور عمران خان صاحب نے اپنا اسلاموفوبیا کے لیے جو ان کی کاوشیں تھیں، جو کوششیں تھیں، جس طرح ہم نے OIC میں کنسنسس بلڈ کیا، جس طرح نیو یارک میں ہم نے کنسنسس بلڈ کرنے کے لیے پاکستان نے کردار ادا کیا، اس کا انہوں نے ذکر کیا۔ کس طرح ٹیررزم کو 9/11 کے بعد اسلام کو جوڑا گیا اور پوری ایک مذہب کو ایک رنگ میں رنگا گیا، اس پر انہوں نے اپنا نقطہ نظر پیش کیا۔ کس طرح مقبوضہ کشمیر میں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اس پر ہمارا کیا پوزیشن تھی، کس طرح ہم نے اپنے ڈوسیئر مرتب کیے، ان ڈوسیئرز کو ہم نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو پیش کیا، ہم نے سلامتی کونسل کے صدر کو پیش کیا، مختلف وزرائے خارجہ کو پیش کیا، اور کس طرح ہندوستان کا جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے مقبوضہ کشمیر میں اس کا ہم نے ذکر کیا، اور کس طرح انہوں نے اس آواز کو اٹھایا، اس پر تبادلہ خیال رہا۔ ٹھیک، شاہ صاحب یہ بتائے گا کہ بطور حکومت بھی اور اب بطور سیاسی جماعت آپ کے حکومت چھوڑتے ہوئے وقت اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات کیسے تھے، اور بطور سیاسی جماعت اب کیسے تعلقات ہیں؟ دیکھیے، ہم نے تو ہمیشہ اداروں کی قدر کی ہے اور ہونی بھی چاہیے۔ ہر ادارے کی اپنی اہمیت ہے۔ ہمارا موقف ہے، ہمارے پاکستان کو، اور عمران خان صاحب بارہا کہہ چکے ہیں، پاکستان کو ایک مضبوط فوج کی ضرورت ہے۔ جن ممالک میں فوج کو نقصان پہنچا، اور انہوں نے مثال دی عراق کی، انہوں نے مثال اور ممالک کی دی، اور ممالک کی دی جہاں پہلے افواج کو کمزور کیا گیا اور پھر ملک میں انتشار پیدا ہوا۔ پاکستان کی ایک مضبوط فوج ہماری ضرورت بھی ہے، ہمارے مفاد میں ہے، اور انشاءاللہ اس کا ہم نے ماضی میں بھی دفاع کیا، آئندہ بھی کریں گے۔ فوج پر تنقید تو کون کرتا رہا؟ فوج پر تنقید تو وہ کرتے رہے جو آج حکومت میں بیٹھے ہیں۔ ڈان لیکس کس کے کھاتے میں آتی ہے؟ میمو گیٹ کے پیچھے کون تھا؟ یہ آج قوم کو سوچنا چاہیے۔ گجرانوالہ کے جلسے میں نواز شریف صاحب نے جو گفتگو کی تھی، کیا وہ آپ کی فوٹیج آپ کے پاس موجود نہیں ہے؟ یقیناً ہوگی، اور انہوں نے کیا کچھ نہیں کہا۔ ابھی 2 دن پہلے اسمبلی میں علی وزیر صاحب نے اور محسن داوڑ صاحب نے جو گفتگو فرمائی ہے، اور پوری مسلم لیگ اور پوری پیپلز پارٹی خاموشی سے ان کی گفتگو سنتے رہے، اور پاکستان کے موقف کا دفاع کسی نے نہیں کیا۔ یہ آپ کے سامنے ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، ہم نے ہمیشہ یہ موقف اپنایا ہے کہ آزاد عدلیہ ہماری ضرورت ہے، ہم عدلیہ کا احترام کرتے ہیں۔ کراچی کے جلسے میں عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ عدلیہ کی آزادی کے لیے میں نے جیل بھی کاٹی، اور اس تحریک میں بھی شامل ہوا جس میں کہ عدلیہ کی آزادی کا ذکر ہوا، جس میں بہت سے ہمارے معزز ججوں نے حلف لینے سے انکاری ہوئے۔ تو اداروں کی آزادی اور ان کی خود مختاری کے ہم قائل ہیں، کیونکہ پاکستان کا آئین جو ہے وہ ٹرائیکاٹمی آف پاور کی بات کرتا ہے۔